मेरा नाम ड्राइवर अदील है। मेरे पास एक कोस्टर गाड़ी है जिसे मैं मरी से मुख्तलिफ मुकामात पर लेकर जाता हूँ। पिछले दिनों मेरे साथ एक अजीब वाक़या पेश आया जिससे मैंने बहुत कुछ सीखा। मैं चाहता हूँ आप लोग भी मेरी ये कहानी सुनकर वो बात सीख लें जो कि मैंने 6-7 महीनों बल्कि 1 साल में सीखी, और इस कदर कड़ा सबक मिला कि उसके बाद शायद मैं किसी पर भरोसा न कर पाऊँ। मेरी गाड़ी मरी होटल के करीब रुकती थी। सवारियों से भरी गाड़ी लेकर जब मैं होटल के करीब रुकता तो होटल वालों से भी मेरी जान पहचान बन जाती थी। इन लोगों का काफ़ी सारा खाना वगैरह बिक जाता, जबकि मेरे पास मौजूद सवारियां खुश हो जाती थीं। एक दफ़े मेरे पास एक मर्द सवारी बैठी थी। मुझसे कहने लगा कि हज़रत, ये गाड़ी आप इस होटल के करीब न रोका करें। मैं होटल का नाम लेना नहीं चाहता, लेकिन उस सवारी ने मुझे ये बात बताई कि इस होटल के करीब आप अपनी गाड़ी न रोका करें। मैंने कहा, भाई क्यों न रोका करूं? कहने लगा कि यहाँ पर मौजूद बाथरूम जो है वो बड़ा ही ख़तरनाक है। मैं हैरान हो गया। मैंने कहा, मैं टॉयलेट या बाथरूम की वजह से तो अपनी गाड़ी नहीं रोकता। मैं तो इसलिए रोकता हूँ ताकि सवारियाँ खुद को तरोताज़ा कर लें और हम फिर से अपने सफ़र का आगाज़ कर सकें। आपको ये ख़तरनाक वाली बात किसने बता दी? ये सुनकर वो हंसने लगा। बोला कि साहब, मैं तो वकील हूँ, मेरा तो काम लोगों का मुशाहिदा करना है। मैं किसी पर कोई बात नहीं कसता यहाँ तक कि मुझे मुकम्मल मालूमात न मिल जाएं। मैंने कहा, अच्छा तो वकील साहब ये बताएं कि आपको मरी के होटल में मौजूद इस बाथरूम में ऐसी भी क्या ख़तरनाक जिन, भूत या चुड़ैल नज़र आ गई कि आप मुझे यहाँ गाड़ी रोकने से मना कर रहे हैं? वकील साहब ने कहा कि अगर मैं आपको पूरी बात बता दूं तो आपके कानों से धुआं निकलने लगेगा। कौन सा धुआं भाई साहब? मैं तो सारी ज़िंदगी गाड़ी चलाता रहा हूँ, हर तरह के तजर्बात से गुजरा हूँ। अब ना मेरे कानों से धुआं निकलता है और ना ही मुंह से आग। मैं बहुत ही ठंडे मिजाज का आदमी हूँ। कहने लगा, अच्छा ये बताएं कि ये टॉयलेट बनवाया किसने है? मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने कहा कि मैं इस टॉयलेट की कंस्ट्रक्शन के बारे में तो कुछ नहीं जानता। आप बस मुझे इतना बता दें कि आपको इस टॉयलेट से मसला क्या है। मसले तो बहुत सारे हैं, लेकिन आप बताएं कि आपको पहले कौन सी बात बताई जाए। अभी हम ये बातें कर ही रहे थे कि पीछे एक लेडीज सवारी के चीखने की आवाज़ आई। मैं उसकी तरफ मुतवज्जे हो गया। वकील साहब ने भी बड़े मशकूक अंदाज में पीछे मुड़कर देखा और कहने लगे, देखा, ये उसी बाथरूम का कमाल है। इसी वजह से तो ये सब कुछ हो रहा है। मैंने आपको पहले भी मनाया कि इस होटल के सामने सवारियों को मत रोका करें, लेकिन आपको मेरी बात समझ नहीं आई। भाई साहब, पता नहीं उस औरत ने चीख क्यों मारी है। आप खामखा उस टॉयलेट के पीछे पड़ गए हैं। नहीं, ऐसा कुछ नहीं। मैं खामखा तो टॉयलेट के पीछे नहीं पड़ा। बस ये कहूँगा कि आइंदा वहाँ पर लेडीज सवारियों को मत उतारिएगा। मर्दों को जाने देते हैं तो खैर है, लेकिन औरतों को उस गुसल खाने या टॉयलेट में नहीं जाने दें। अच्छा ठीक है, आपकी बात पर मैं गौर करूँगा, लेकिन जब तक आप मुझे वजह नहीं बताएंगे मैं कुछ नहीं कह सकता। मैं आपको क्या बताऊँ, मुझे शर्म आती है, हालांकि मैं शादीशुदा हूँ, मगर फिर भी अल्लाह ने बड़ी हया दी है मुझे। मैं उसकी बातें सुनकर हैरान हो रहा था। भाई साहब, पहेलियाँ मत बुझवाएं, मैं भी बाल बच्चेदार हूँ। मुझे अब मुकम्मल बात बताएंगे तो ही कुछ समझ आएगी। इस तरह मैं इशारों किनारों में बात तो नहीं समझ सकता। चलिए फिर, अगर आपको इतना ही तजस्सुस है, 2 महीने पहले यहाँ पर यही कोस्टर गाड़ी रुकी थी। इसमें से 2 कवारी औरतें उतरी थीं। वो गुस्ल खाने में गईं। वो जो टॉयलेट ऊपर बना है 2 नंबर वाला, उसमें गई थी, वही जिसके जाने के 50 रुपए भी लेते हैं। हाँ, मैं अच्छी तरह जानता हूँ। क्या हुआ उनको? छोड़ें, रहने दें, आप यकीन नहीं करेंगे। ये कहकर वकील साहब फिर चुप हो गए। फिर मुझे गुस्सा देखकर कहने लगे, वो दोनों औरतें अब पेट से हैं। कवारी हैं लेकिन फिर भी पेट से हैं। या क्या बकवास कर रहे हैं? पेट से हैं तो इसमें उस गुसल खाने या टॉयलेट का क्या कसूर है? मेरी बात सुनकर वकील साहब ने अपने मुंह पर हाथ रखकर मुझे चुप रहने का इशारा किया और बोले, चुप करें, वो दोनों लड़कियां इसी कोस्टर में हैं। अगर कोई ऐसी वैसी बात कर दी तो कहीं उन्हें बुरा न लग जाए। पता नहीं बेचारी कहाँ जा रही हैं। मुझे तो इसलिए पता है क्योंकि मेरे गांव की हैं। आपके गांव की हैं? आप खुद कहाँ से हैं? मैंने मशकूक नज़र से आपके गांव की हैं? आप खुद कहाँ से हैं? मैंने मशकूक नज़र से उस वकील को देखते हुए कहा तो वो खिसियाना होकर बोला, देखें जी,
मेरा मकसद तो सिर्फ ये था कि मैं आपको आगाह कर दूं। बाकी लोगों के हुकूक की लड़ाई लड़ना मेरा फ़र्ज़ है और मैं ये लड़ता रहूँगा। मुझे इन दोनों औरतों की बहुत फिक्र है। इन्होंने जो बात मुझे बताई वो यकीन के काबिल तो नहीं है, लेकिन वो औरतें हैं, झूठ तो नहीं बोलेंगी। अपनी इज्जत के बारे में कौन औरत झूठ बोलती है। बातें करते करते टूल प्लाजा आ गया। वहाँ पर रश था, हमें रुकना पड़ा। तब वकील साहब ने मुझे कहा कि अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं आता तो उन औरतों को बुलाकर खुद आप उनसे इस बात की तस्दीक कर लीजिए। मैंने मजीद अपना सर पकड़ लिया। ये आप कैसी बेहुदा बातें कर रहे हैं? मैं किसी औरत से ये कैसे पूछ सकता हूँ कि तुम्हारे पेट में जो बच्चा है वो क्यों, कब और कैसे आया? आपका दिमाग तो नहीं खराब? माफ़ कीजिएगा जी, मैं वकील हूँ। मैं ताकि आप आइंदा किसी औरत को वहाँ लेकर न जाएं, वरना हो सकता है कि आपके सर भी इल्ज़ाम आ जाए। अच्छा ठीक है, मुझे इन फजूल की राम कहानियों में कोई दिलचस्पी नहीं। आप चुप होकर अपना सफ़र काटिए। मेरी बात सुनकर वकील ने बुरा सा मुंह बना लिया था। कहने लगा, आपको कुछ ही घंटे में इन सब लोगों की असलियत पता चल जाएगी। मैं कल दोबारा इसी कोस्टर में आपके साथ आऊँगा और आपको सारी हकीकत इस तरीके से बताऊँगा कि ज़िंदगी भर आप भुला नहीं पाएंगे। अब तो मुझे उस वकील की बातों पर बहुत ज़्यादा तजस्सुस होने लगा था। मैं समझ नहीं पाया था कि वो ये सारी बातें क्यों कर रहा है, लेकिन उसने कहा था कि वो अगले दिन आएगा, सो मैंने अगले दिन का शिद्दत से इंतज़ार किया। उस दिन जब मैं घर गया तो मेरी बीवी का रवैया बड़ा अजीब सा था। मैंने उससे बहुत बार पूछा भी कि क्या हुआ। कहने लगी कि हुआ तो कुछ नहीं, आज हमारे घर में एक लड़की आई थी। कह रही थी आज हमारे घर में एक लड़की आई थी कह रही थी कि मरी वाला होटल बहुत अजीब सा है। मैं अपनी बीवी की बात सुनकर चौंक गया। क्या तुमसे भी किसी ने टॉयलेट वाली बात की है? मैंने अपनी बीवी से पूछा तो वो फटी फटी निगाहों से मुझे देखने लगी। हाँ, उसने भी मुझसे मरी के होटल की टॉयलेट की बात की थी। क्या कहा उस औरत ने? पता नहीं मंसूर, अजीब सी औरत थी, अजीब अजीब बातें कर रही थी। मैंने तो उसकी बातों पर ज़्यादा ध्यान भी नहीं दिया। अब आप कह रहे हैं तो सोचती हूँ कि काश मैं उसे दिलचस्पी और तवज्जो से सुन लेती तो मुझे पूरी बात मालूम होती, क्योंकि वो आपका भी नाम ले रही थी। कह रही थी कि वो आपको जानती है, लेकिन आप उसे नहीं जानते। मैं अपनी बीवी की बातें सुनकर परेशान हो गया। उसने क्या कहा? वो मुझे कैसे जानती है? मैंने अपनी बीवी से पूछा तो उसने कि वो आपको अब इस तरह से जानती है कि आपकी कोस्टर में सफ़र करती है। उसका कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी है, वो बहुत दूर पड़ता है, 2 घंटे का सफ़र होता है। कोस्टर का किराया कम है, इसीलिए वो आपकी कोस्टर में जाती है। लेकिन आज तक तो मैंने भी उसे नहीं देखा। अगर गांव की होती तो मालूम होता मुझे। लगता तो यही है कि हमारे गांव की है। आज मुझे एक वकील मिला, वो भी कह रहा था कि मैं इस गांव का हूँ, लेकिन सच पूछो तो मैंने उसे किसी शादी ब्याह या कहीं दुकान पर भी नहीं देखा। पता नहीं, आजकल अजीब अजीब लोग टकर रहे हैं जिनका हमें पता नहीं होता। हो सकता है कि हम लोगों से बहुत अलग थलग रहते हों, इसलिए हमें उनके बारे में ज़्यादा मालूमात नहीं। मेरी बात सुनकर बीवी ने भी मुकम्मल लाइल्मी का इजहार किया। मैं सुबह उठा तो मेरी बीवी बड़ी परेशान नज़र आ रही थी। मैंने उससे पूछा कि क्या हुआ। कहने लगी कि आज हमें अननोन नंबर से कॉल और मैसेज आए हैं। मैंने मैसेज तो नहीं देखे, अलबत्ता कॉल मैंने बंद कर दी थी। बीवी की बात सुनकर मैं परेशान इसलिए हुआ, वो घर में अकेली रहती थी, अक्सर ही परेशान हो जाया करती थी। जब भी मैं उससे कोई बात करता तो वो मुझसे ज़रूर पूछती कि आपको कोई ख़तरा तो नहीं है, आपका कोई दुश्मन तो नहीं। मैं उसे क्या बताता कि मैंने तो सारी ज़िंदगी शराफत के साथ गुजारी है, मेरा भला कौन दुश्मन होगा। मेरी दोस्ती रिश्तेदारी सिर्फ़ और सिर्फ अपनी बीवी से थी, लेकिन बीवियाँ अक्सर वहमी और बहुत ज़्यादा डरपोक होती हैं। सो मैंने अपनी बीवी को तसल्ली दी, कहा कि तुम इस नंबर के बारे में बिल्कुल भी परेशान मत हो, मैं खुद देख लूँगा कि ये कौन है। तुम फ़ोन नहीं उठाना, सिर्फ मेरी कॉल आएगी तो बात कर लेना, वरना कोई उल्टे सीधे मैसेज पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। मेरी बीवी ने ये बात इसलिए बोली थी क्योंकि वाकई में उसने आज तक किसी लड़के से बात, ये बड़ा अजीब था क्योंकि वो कभी किसी लड़के से बात नहीं करती थी, तो उसे ये सारे मैसेजेस और ये बातें अजीबो गरीब लग रही थीं। मैंने अपनी बीवी से किसी किस्म की कोई तवक्को नहीं रखी थी। हाँ, बस इतना ज़रूर जानता था
کہ میری بیوی نیک اور شریف ہے، اسے دنیا کی ہوا بھی نہیں لگی۔ آج پورا دن بے چینی میں گزرنے والا تھا۔ رہ رہ کر مجھے وہ رانگ نمبر والے میسج یاد آ رہے تھے، لیکن میں نے انہیں پڑھا نہیں تھا، سو مجھے یہ بھی نہیں پتا تھا کہ ان کے اندر لکھا کیا ہے۔ نہیں چاہتا تھا کہ میری بیوی اس بات کی الگ سے ٹینشن لے، اسی لیے اس کے سامنے میں نے میسج دیکھے بھی نہیں۔ فون اس کا تھا تو میں گھر پر ہی رکھ آیا۔ جب میں کوسٹر چلانے کے لیے اندر بیٹھا تو ایک آدمی پہلے سے ہی کوسٹر میں موجود تھا۔ اس کو دیکھ کر میں حیران ہو گیا، یہ کل والا وکیل ہی تھا۔ اسے دیکھ کر میری حیرت لازمی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ آج آپ نے کیا کہیں جانا ہے؟ وکیل صاحب بڑے جوش سے بولے، جی ہاں، آج تو مجھے بہت خاص مشن پر جانا ہے۔ آپ کوئی سپاہی ہیں کیا؟ میری بات سن کر وہ ہنس پڑا، نہیں جی، مشن تو ہم وکیلوں کے ہوتے ہیں، اصل مشن اور اصل کیس تو ہمارے ہیں، یہ باقی سپاہی وغیرہ تو سرکار کا حکم مانتے ہیں، ہم اپنے دماغ سے چالیں چلتے ہیں اور اگلے کی نسلیں تباہ کر دیتے ہیں۔ وکیل صاحب اتنا غرور بھی اچھا نہیں، میں نے اسے طنزیہ انداز میں کہا، تو اس نے بھی مجھے بڑے روب والے انداز میں چپ کرواتے ہوئے کہا، دیکھیے قانون تو ہم نے پڑھا ہے، آپ نے نہیں، اس لیے آپ کو ان چیزوں کے بارے میں زیادہ معلوم نہیں۔ ہاں لیکن اتنا ضرور ہے کہ میں آپ کو کسی دن اپنے آفس میں بلاؤں گا تو آپ خود ہی دیکھ لیں گے کہ ہماری زندگی کیسی ہے۔ ہم نے آج تک اپنے کسی دشمن کو جانے نہیں دیا، بدلہ لینے میں ہم اتنے پکے ہیں کہ 100 سال تک کسی کی دشمنی نہیں بھولتے۔ میں وکیل کی بات سن کر حیران رہ گیا کہ وہ یہ کیسی رعونت والی باتیں کر رہا تھا۔ ایسی فرعونیت تو پہلے زمانے کے ایسے بادشاہوں میں بھی نہیں ہوتی تھی جو اپنے ظلم و ستم کے لیے مشہور ہوتے تھے۔ اس نے میری کوئی بات نہیں سنی، بس وہ اپنے ذوم میں تھا۔ میں بھی چپ ہو گیا، اس سے کسی قسم کی بحث نہیں کرنا چاہتا تھا۔ باقی مسافر بھی آ گئے تو کوسٹر کے چلنے کا وقت ہو گیا۔ میں نے سفر کی دعا پڑھی۔ ہم لوگ کوسٹر چلا کر اسی مری والے ہوٹل پر رکا کرتے تھے تاکہ لوگ بھی فریش ہو جائیں اور ہماری بھی تھکن تھوڑی کم ہو جائے۔ سو جیسے ہی مری والا ہوٹل آیا، میں نے کوسٹر روکی تو وکیل صاحب اس طرح جھپٹ کر باہر نکلے جیسے انہیں کوئی بہت بڑا سانپ نظر آ گیا ہو۔ میں تو ان کو دیکھ کر حیران رہ گیا تھا کہ ان کے ہاتھ پاؤں بھی باتیں کر رہے تھے۔ تب گرد اکٹھے ہو گئے۔ کوسٹر کے اندر سے نکلنے والے یہ آدمی میرے علم میں نہیں تھے، نہ ہی میں نے ان کا کرایہ وصول کیا تھا۔ یہ کوئی اجنبی لگ رہے تھے۔ انہوں نے اپنے ہاتھوں میں کیمرہ وغیرہ پکڑ رکھا تھا، ان کے اوپر کالے کوٹ کا لباس تھا اور سبھی بہت تیار شدہ لگ رہے تھے۔ میں نے دیکھا کہ ساتھ میں 2-3 عورتیں بھی تھیں جو کہ اسی کوسٹر سے اتری تھیں، لیکن ان کو دیکھ کر ایسا لگتا تھا جیسے یہ عورتیں عام عورتیں نہیں ہوں بلکہ ان کے ہاں بچہ ہونے والا ہو۔ سب کے پیٹ بڑھے ہوئے تھے اور وہ عجیب طریقے سے چل رہی تھیں۔ میں نے اس سے پہلے کسی حاملہ عورت کو اپنی گاڑی میں سفر کرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، لیکن آج لگتا تھا جیسے ہماری گاڑی میں 2-3 حاملہ عورتیں موجود تھیں۔ میں عورت کی ویسے بھی بہت عزت کرتا تھا، پھر ایسی حالت میں تو اور زیادہ عزت کی جاتی ہے۔ میں نے انہیں سلام کیا، مخاطب کیا۔ انہوں نے میرے سلام کا جواب دیا۔ میری طرف نفرت سے دیکھنے لگیں جیسے مجھ سے انہیں کوئی بہت خاندانی دشمنی ہو۔ میں نے کہا، آپ کی صحت اجازت نہیں دیتی کہ آپ اٹھ کر چلیں پھریں، آپ رک جا کر گاڑی میں بیٹھیں، اگر کسی چیز کی ضرورت ہے تو مجھے بتا دیں۔ ان عورتوں نے مجھے گھور کر دیکھا اور بولی، ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے میاں، ہمارے پاس اپنے لوگ ہیں، تم جا کر اپنا کام کرو۔ ان کا ٹکا سا جواب سن کر میں چپ ہو گیا۔ حالانکہ عموماً خواتین ایسی ہوتی نہیں ہیں، ان کو اگر کوئی مدد کرنے کا کہے تو وہ خوشی خوشی مدد قبول کر لیتی ہیں۔ خیر، میں بھی اپنا منہ کھٹا کرایا تھا۔ مجھے بڑا احساس ہوا تو میں آ کر واپس اپنی کوسٹر میں بیٹھ گیا، لیکن ابھی 2 منٹ ہی گزرے تھے کہ شور کی ایک آواز بلند ہوئی۔ میں وہ آواز سن کر اٹھا۔ میں نے آ کر دیکھا تو اس ٹوائلٹ کے آگے بڑا رش لگا ہوا تھا، لوگوں کا ایک ہجوم تھا جس میں سے مجھے وکیل صاحب صاف نظر آ رہے تھے۔ میں اوپر سے یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ ٹوائلٹ نیچے بنا ہوا تھا۔ میں نے دیکھا وہاں 2-3 کیمرہ والے لوگ بھی موجود تھے، ان کے ہاتھوں میں کیمرہ تھے اور وہ ادھر ادھر گھوم پھر رہے تھے۔
پھر وکیل صاحب نے اپنے ہاتھ میں مائک پکڑا اور کچھ کہنے لگے، شاید کہ وہ کوئی ویڈیو بنوا رہے تھے۔ یہ دیکھ کر مجھے بڑی حیرت ہوئی۔ میں نے قریب جا کر دیکھا تو ان کے ساتھ 2 عورتیں بھی کھڑی تھیں جو کہ واقعتاً حاملہ لگ رہی تھیں۔ ان عورتوں نے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا تھا جبکہ وکیل صاحب ان کی وکالت کر رہے تھے۔ پھر انہوں نے جو بات کہی اس پر یقین کرنا بڑا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن بھی تھا۔ وہ کہنے لگے کہ یہ عورتیں جنہیں آپ دیکھ رہے ہیں، ان کی میڈیکل رپورٹ بھی میرے پاس ہے۔ بدقسمتی سے یہ دونوں شادی ہی ہیں، غیر شادی شدہ ہیں مگر پھر بھی امید سے ہیں۔ ان کی اس گناہ کا ذمہ دار ایک ایسا شخص ہے جسے ہم نہیں جانتے، لیکن آپ یہ تو جانتے ہوں گے کہ جو بھی ایسے گھناؤنے جرم کا مرتکب ہوتا ہے اس کی سزا اسلام میں کیا ہے؟ سنگسار کر دینا۔ اس شخص نے جو کہ اس ہوٹل کا مالک ہے ضرور کوئی نہ کوئی ایسی غلطی کی ہے یا پھر کوئی چال چلی ہے کہ اس ٹوائلٹ کو استعمال کرنے والی لڑکیاں حاملہ ہو جاتی ہیں۔ ثبوت میرے سامنے ہے، آپ ان لڑکیوں کو دیکھ سکتے ہیں، ان کا کسی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اور جس دن یہ امید سے ہوئی اسی دن انہوں نے یہ پبلک ٹوائلٹ استعمال کیا تھا۔ میں یہ بات شاید اس طرح نہ کرتا، لیکن جب یہ واقعہ 2-3 بار ہوا تو مجھے احساس ہوا کہ یہاں آنے والی لڑکیوں کے ساتھ ہی یہ سب کچھ کیوں ہوتا ہے۔ میں تو سب سے درخواست کروں گا، پولیس سے بھی، کہ اس سارے ہوٹل کی تلاشی لی جائے اور ان عورتوں کو انصاف دلایا جائے جو اپنی عصمت سے ہاتھ دھو بیٹھی ہیں۔ وکیل کی بات سن کر مجھے بڑا مصنوعی سا لگ رہا تھا۔ ایسا لگتا تھا کہ یہ ساری کہانی بنی بنائی ہے۔ ہوٹل کا مالک تو میرا جاننے والا تھا، میں اس کو اچھی طرح پہچانتا اور جانتا تھا۔ وہ حج کر چکا تھا اور بہت ہی نیک قسم کا آدمی تھا۔ یہ ہوٹل تو اس نے لوگوں کی خدمت کے لیے بنایا ہوا تھا۔ اس نے کبھی بھی اپنا کوئی منافع وغیرہ رکھنے کی نیت سے اسے نہیں چلایا۔ مسافروں کی مدد کے لیے ہوٹل کھولا گیا۔ خدا جانے کہ یہ آدمی ایسی خرافات باتیں کیوں کر رہا تھا۔ میں مجمع کو چیرتا ہوا اس وکیل کے پاس جا کر کھڑا ہوا۔ میں نے کہا کہ میں تمہارے اس سارے منصوبے کو غلط ثابت کر سکتا ہوں۔ تم جو دعویٰ کر رہے ہو وہ بالکل جھوٹا ہے۔ یہ سن کر تو وکیل صاحب کے چہرے کی ہوائیاں اڑ گئیں۔ کہنے لگا، میرے پاس میڈیکل رپورٹ ہے۔ میں نے کہا جو کسی کے پاس بھی نہیں ہے، اور سب لوگ یہیں کے یہیں دیکھیں گے۔ وکیل تو اور زیادہ حیران ہو گیا۔ شاید کہ اگر میں کوئی اور طریقے سے کام کرتا تو مجھے گالیاں پڑتی، لوگ مجھے بے حیا اور بدتمیز کہتے، لیکن میں نے طریقے سے کام لیا کیونکہ میں ان عورتوں کی چال ڈھال سے واقف تھا۔ ایک دن میں کوئی عورت حاملہ نہیں ہو سکتی۔ اس سے پہلے بھی اسی حلیے والی 2 لڑکیاں میری کوسٹر میں بیٹھ کر شہر جاتی رہی تھیں۔ اب یہ کیسے ہو گیا کہ یہ اچانک سے امید سے ہو گئیں؟ میں جانتا تھا۔ میں نے پھر ایک ایسا کام کیا، یہ سب لوگ مجھے دیکھتے ہی رہ گئے۔ میرے ہاتھ میں ایک سوئی تھی جو میں نے ان حاملہ عورتوں کے پیٹ پر ماری، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے سارا مجمع مجھے یوں دیکھنے لگا جیسے میں نے کوئی بہت بڑی غلطی کر دی ہو۔ لیکن اگلے لمحے سب کے منہ کھلے کے کھلے اور آنکھیں پھٹی کی۔ کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ جو ہوا ہے وہ کیا ہے۔ سب کی آنکھوں میں حیرت تھی اور بے شمار حیرت تھی۔ میں نے آج سے پہلے ان لوگوں کو اتنا حیران نہیں دیکھا تھا جتنے کہ یہ لوگ آج لگ رہے تھے۔ کیا ہوا؟ کیا تم لوگوں کو یقین نہیں آیا؟ جو بھی ہوا ہے اس میں میرا کوئی کمال نہیں، نہ ہی میرا کوئی قصور ہے، میں نے کہا، اور پھر سب لوگ میری بات چھوڑ کر اس وکیل کی طرف بڑھے۔ اب توجہ کا مرکز وہ بن گیا تھا۔ شکر ہے کہ یہ علاقہ تھوڑا ایسا تھا جہاں زیادہ گاڑیاں وغیرہ نہیں آتی۔ سب لوگ اس وکیل کو پکڑ کر مارنے لگے کیونکہ اس نے ہوٹل کے مالک پر ایک بہت گھناؤنا الزام لگایا تھا۔ الزام ہی نہیں بلکہ اچھا خاصا بہتان تھا۔ وہ ایسی بات تھی جو کہ مالک مکان یا مالک ہوٹل میں موجود ہی نہیں تھی۔ اور یہ سب اس نے کیا کیوں؟ اور جو میں نے کیا وہ کیا تھا؟ دراصل میرے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی سوئی تھی جو میں نے ان عورتوں کے بڑھے ہوئے پیٹ پر ماری تو کپڑوں کے اندر چھپے غبارے ایک دم پھٹ گئے جو انہوں نے خود کو حاملہ ظاہر کرنے کے لیے رگائے ہوئے تھے۔ مجھے حیرت تھی کہ عورتیں بھی ایسے گھناؤنے جرائم میں شامل ہو جاتی ہیں اور جھوٹ کا ساتھ دیتی ہیں، حالانکہ کسی عورت کو زیبا نہیں دیتا کہ وہ اتنے مقدس رشتے کا مذاق اڑائے۔
لیکن انہوں نے اس جھوٹے انسان کا ساتھ دیا، اور دیا کیوں یہ میں نہیں جانتا۔ ظاہر ہے پیسوں کی پیشکش سن کر ہر کوئی ایسے ہی للچا جاتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ ان وکیل صاحب نے ایسی حرکت کی کیوں؟ یقیناً یہ ان کا بدلہ تھا، خدا جانے یہ بدلہ انہوں نے کس بات کا لیا۔ لیکن اگر میں بر وقت حاضر دماغی سے کام نہ لیتا تو اس وقت لوگ ان عورتوں کا ناٹک دیکھ کر یہی سمجھتے کہ قصور شاید ان ہوٹل والوں کا ہے جب بیچارے معصوم تھے۔ اللہ ہم سب کو سچ بولنے اور سچ کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔